अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह रजब का महीना शुरू है और रमज़ान का महीना करीब करीब है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रजब का चाँद देखकर ये दुआ फरमाते थे, या अल्लाह रजब और शाबान की बरकतें नसीब फरमा और हमको रमज़ान के महीने तक पहुँचा। आज की वीडियो में माह रजब का बहुत ख़ास वजीफ़ा आपके लिए लेकर आई हूँ। ये वजीफ़ा दौलत और रिस्क के लिए है। आप किसी भी तरह माली हालात का शिकार हैं या आपको कोई भी तंगी है, किसी भी वजह से आप परेशान हैं, अगर आप खुला रिस्क चाहते हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके माली हालात बेहतर हो जाएं, तमाम मुश्किलात, तमाम दस्तियों से छुटकारा हासिल करना चाहते हैं, तो फिर आज के बताए हुए वजीफ़े को ज़रूर करें। ये वजीफ़ा सिर्फ 3 दिन करें। ये वजीफ़ा सूरत कौसर का वजीफ़ा है और ये आपने चावल के दानों पर करना है। हो सकता है आपने सूरत कौसर के पहले भी बहुत से वज़ाइफ किए होंगे, लेकिन चावल के दानों पर आपने ये वजीफ़ा आज पहली बार करना है। आपने सूरत कौसर को चावल के दानों पर बताए गए तरीके के मुताबिक करना है। ये अमल आपकी ज़िंदगी में ऐसी बहारें ला सकता है। इस वजीफ़े के हवाले से आपको एक बहन की कहानी सुनाऊंगी ताकि आपको वजीफ़े की ताकत का अंदाज़ा हो जाए और इस वजीफ़े का पूरा तरीक़ाकार भी बताया जाएगा। आपने वीडियो को स्किप किए बगैर एंड तक कंप्लीट आपने वॉच करना है ताकि आप वजीफ़े के नुक्ते नुक्ते के बारे में जान सकें। और इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अल्लाह वालों, एक बात याद रखें कि अल्लाह ताला ने रिस्क की जो तकसीम है वो अपने हाथ में रखी है और मेरा अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिस्क अता करता है। इसीलिए हमें चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रिस्क का सवाल करें और अल्लाह से ही अपने लिए रिस्क और दौलत तलब करें। अल्लाह ज़रूर हमारी दुआ को कबूल फरमाएगा, हमारे लिए रिस्क के दरवाज़े खोलेगा, क्योंकि अल्लाह करीम मांगने वाले को बहुत पसंद करता है और अल्लाह देना भी पसंद करता है। एक बहन को जब ये वजीफ़ा बताया गया, तो उन्होंने जब ये वजीफ़ा किया, माली हालात पर, घरेलू हालात की वजह से, नाचाकियों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान थी। जैसे ही ये वजीफ़ा किया, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तमाम परेशानियों को, तमाम तंगदस्तियों को ख़त्म कर दिया और आहिस्ता आहिस्ता उनके माली हालात भी बेहतर हो गए। आज से कुछ अरसा पहले हमारे घर में बहुत लड़ाइयाँ, झगड़े, नाचाकियाँ थी। माली हालात भी बहुत ख़राब हो चुके थे। मियाँ बीवी भी एक दूसरे से बेजार हो चुके थे। बात कोई ना होती लेकिन हम मियाँ बीवी हर वक्त लड़ते रहते और यहाँ तक कि हम कर्ज के नीचे दब गए। लेकिन आज से कुछ अरसा पहले हमारे हालात बहुत अच्छे थे, हमारा रिस्क बहुत ज़्यादा था और रिस्क ख़त्म होते होते अचानक हम बिल्कुल ही कर्ज के नीचे आ चुके हैं। हमारे घर से बरकत ख़त्म हो गई, चैन सुकून भी ख़त्म हो गया। और वो बहन बताती हैं कि हमने बच्चों का स्कूल भी चेंज करवा दिया कि हम अच्छे स्कूल की फ़ीस नहीं दे सकते थे। हत्ता कि एक वक्त खाना खा लेते और दूसरे वक्त के लिए परेशान रहते। हमने अपनी ज़िंदगी में बहुत खुशहाली देखी, सुकून देखा, चैन देखा, बहुत आसाइश देखी हुई थी। और जब अचानक तंगदस्ती देखी और इतनी तंगदस्ती देखी कि फाकों तक नौबत आ गई, तो ये सब देखकर बर्दाश्त ना हो रहा था। शाम के वक्त एक अजीब नहुसत नज़र आती थी। टेंशन से हर वक्त बीमार रहने लगी, डिप्रेशन का शिकार हो गई। शोहर पहले काम के लिए भाग दौड़ भी करते थे, लेकिन अचानक से उन्होंने घर से निकलना ही छोड़ दिया। इन्हीं हालात में ज़िंदगी गुजर रही थी। लेकिन फिर मैंने माह रजब के महीने में एक नोट, एक मुट्ठी भर चावल पर यह वजीफ़ा पढ़ा। एक नोट और एक मुट्ठी भर चावल पर मैंने दुरूद पाक पढ़कर सूरत कौसर का ये वजीफ़ा 129 टाइम किया और आखिर में दुरूद पाक पढ़कर चावलों पर दम किया। इसी तरह बताती चलूँ कि आपने भी इस वजीफ़े को कैसे करना है। आपने इस वजीफ़े को करने के लिए सबसे पहले अल्लाह करीम से इस्तग़फ़ार करना है,
اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، توبہ کرنی ہے، اللہ کریم کو راضی کرنا ہے آپ نے پہلے. پھر آپ نے باوضو ہو جانا ہے، مصلی پر قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جانا ہے، اور آپ نے 3 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑھنا ہے. صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، یا آپ جو ہم نماز میں درود ابراہیمی پڑھتی ہیں وہ پڑھ لیں. ثواب کی نیت سے میرے ساتھ پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 129 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. صدق اللہ العظیم. 129 مرتبہ آپ نے سورۃ کوثر پڑھنی ہے. وظیفے کے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، آپ کی توجہ ہونی چاہیے. آپ نے یہ وظیفہ مکمل یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے، اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے کرنا ہے کہ ہمیں اللہ کریم سے مانگوں گی اور اللہ کریم ہی عطا کرنے والا ہے. آپ نے اس وظیفے کو مکمل توجہ کے ساتھ کرنا ہے، مستقل مزاجی کے ساتھ کرنا ہے، اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے یہ وظیفہ کریں. 129 مرتبہ کا مطلب ہے کہ 129 مرتبہ تعداد کا خاص خیال رکھیں، تلفظ کا خاص خیال رکھیں. آپ نے 129 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں وہی درود پاک اور اتنی ہی بار درود پاک پڑھنا ہے جو بھی درود آپ نے وظیفے کے آغاز میں پڑھا تھا. پھر آپ نے ان چاولوں کے دانوں پر پھونک مار دینی ہے، اور جو آپ نے نوٹ ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا، کوئی سا نوٹ 50 کا، 100 کا، 500 کا، 1000 کا، جو بھی آپ نے نوٹ پکڑا تھا ہاتھ میں، آپ نے اس کے اوپر بھی پھونک مار دینی ہے. اور یہ چاول کے دانے آپ نے اپنی چھت پر پرندوں کو ڈال دینے ہیں اور نوٹ اپنے پاس رکھ لینا ہے. آپ نے یہی عمل پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن، 3 دن آپ نے لگاتار اس عمل کو کرنا ہے. یہ بہن نے بھی ماہ رجب کے مہینے میں 3 دن یہ عمل کیا اور حالات گھر کے بدل گئے. انشاءاللہ آپ نے اس بہن کی کہانی سنی، ان کے کتنے تنگ دستیاں تھیں، کتنے برے حالات تھے، لیکن ماہ رجب کے مہینے میں 3 دن یہ وظیفہ کرتے ساتھ ہی ان کی مالی پریشانیاں بھی ختم ہو گئی، تنگ دستیاں بھی ختم ہو گئی اور گھر میں خوشحالیاں ہو گئی. آپ نے بھی، یہ ماہ رجب کا مہینہ ہے، اس ماہ رجب کے مہینے میں 3 دن اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کریں. ہم میاں بیوی بھی اپنے گھر اب خوشحالی کی زندگی گزارنے لگے تھے، اور رزق کے اسباب ایسے بنے کہ میرے شوہر بھی حیران ہو گئے تھے، میں بھی حیران ہو گئی تھی کہ یہ وظیفہ کرنے کے بعد کس طرح رزق کے اسباب پیدا ہوئے ہیں. رب نے 1 سال کے اندر اندر اس طرح رزق سے نوازا کہ پہلے سے بھی زیادہ رزق عطا ہونا شروع ہو گیا کہ آج ہمارے پاس دنیا کی ہر سہولت موجود ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس بہن کی مشکلات کو حل کیا، اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری، ہم سب کی تمام پریشانیوں کو، تمام مشکلات کو، تمام تنگ دستیوں کو ختم کرے. اور انشاءاللہ یہ ماہ رجب میں وظیفہ کرتے ہی آپ کے حالات بدل جائیں گے، مالی حالات بہتر ہو جائیں گے، رزق کے اسباب پیدا ہو جائیں گے. آپ خود حیران ہوں گے کہ یہ رزق ہمیں کہاں سے مل رہا ہے. آپ نے اس وظیفے کو صدقہ جاریہ کے طور پر آگے اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ مکمل شیئر کرنا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی بھی پریشانیوں کو دور فرمائے اور دوسروں کی بھی تمام تنگ دستیوں کو، تمام پریشانیوں کو، تمام ٹینشنوں کو اس وظیفے کے صدقے دور فرمائے. اس لیے اگر اپنا بھلا چاہتے ہیں تو پہلے دوسروں کا بھلا کریں، اللہ کریم آپ کے لیے بخود کوئی اسباب بنا دیں گے. اس لیے آپ نے اس وظیفے کو صدقے کے طور پر آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ آپ کی تمام پریشانیاں حل ہو جائیں. مالی پریشانی ہے، گھریلو پریشانی ہے، قرض کی پریشانی ہے، کاروبار کی پریشانی ہے، کوئی بھی پریشانی آپ کی ہے تو انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے اور دوسروں کو جو آپ شیئر کریں گے اس کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں جو ہے وہ ختم ہو جائیں گی. اسی طرح مزید وظائف حاصل کرنے کے لیے ہماری باقی ویڈیوز کو واچ کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.